आदत छुम न पथ फेरुन मे निश गो ब्रुह कुनै नेरुन मे आदत छुम न पथ फेरुन मे निश गो ब्रुह कुनै नेरुन न छुस गुल पान छुम शेरुन न बुलबुल ओल छुम नेरुन बुछुस खुश बेचुताबन तूफानन जलजलन अंदर बुछुस खुश बेचुताबन तूफानन जलजलन अंदर यिवान छुम जिंदगी हुन सो सफरन मंजिलन अंदर। आदाब, खुशामदीद, इस्तकबाल, अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। नाज़रीन, इंसान सं जिंदगी छे इंसानस अल्लाह ताला सिंद तरफ अख अमानत। अत अमानत छे रश तरावट करन तिक्याज अत मुतालिक कर अल्लाह ताला बाज पुरस्त सवाल। नाज़रीन, अकिस इंसान सं जिंदगी सो तेली मुकम्मल तो कामयाब ये सो पन्ने जिंदगी मज अदब हेच। अदब हेचुन सठा जरूरी। यथ कोविड-19 किस मुश्किल दौरस मज कर कोशिश बचन अदब तालीम ऑनलाइन दिन कोशिश। ये कोशिश कचा असर अंदाज रोज अत कोशिश मज क्या असर पे बचन पे कम मस्बत असर तो कम मनफी असरात पे। तो ऑफलाइन एजुकेशन मकसद क्या ऑफलाइन एजुकेशन कचा जरूरी आज करो अथ मौजूस पे कत। तो मौजूस पे कत करने बापत स्टूडियोस मज दावत दिसमज सबाहत जी यम बहसत लेक्चरार कम करान गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल कोठी बाग यमन सत बिहित डॉक्टर मसरत सुल्ताना जी यम बचन हिंद डॉक्टर तो यमन लर बिहित रुबैया नज़ीर जी यम होम मेकर तह त्रिशवनी हुंद इस्तकबाल खुश आमदीद सनिस प्रोग्रामस मज। सबाहत जी गोड़ यम बह तह निश तो बह वनो तह कि ऑनलाइन एजुकेशन कॉन्सेप्ट यह ओस न सानि कशीर मज कहीं अगर मुल्कस मज यह वारिया ब्रोह ओस बह कर वर्ल्डच कथ दपान 1.5 वरी ब्रोह ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम स्टार्ट गोमुत तो कत पे आव सानि कशीर मज अमिक कॉन्सेप्ट। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शुक्रिया मारूफा जी, शुक्रिया दूरदर्शन कि तुह बुलोवस बह आज यथ प्रोग्रामस मज वारिया इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने खतर यथ जन तुह नाव दितमुत ऑनलाइन एजुकेशन तो अमिक क्या रूद मनफी असरात तो अमिक रूद असल असरात क्या रूद अमिक। तो सारे खुद गोडनथ यम बह कोविड-19 पे यम सतन कि यमुक शुरुआत गई यम ऑनलाइन एजुकेशन शुरुआत गई युस जन तुह अम ब्रोट ते वोनुक तम ब्रोट ते यस बह यह वन कि ऑफलाइन तो ऑनलाइनस मजन क्या गोडनथ फर्क। अगर अकिस आम इंसानस वनो कि ऑफलाइन एजुकेशन क्या ऑनलाइन एजुकेशन मे बी अकिस आम कशरिस तरन फिक्री कि ऑफलाइन क्या गो ऑनलाइन क्या गो। तो अकिस आम कशरिस हेक बह इत पठन हेक बह समझावित एज अ टीचर हेक बह इत पठन तमिस समझावित कि ऑफलाइन एजुकेशन सु एजुकेशन यथ मजन कि स्कूलच मुदाखलत तो ऑनलाइन एजुकेशन यथ मजन न स्कूलच मुदाखलत कहीं। तो यह यह पे यथ ऑनलाइन एजुकेशन कित पठन गो सान कशीर मजन कित पठन गो यह स्टार्ट यह हेक वन बह इत पठन कि यम सातन यह कोविड-19 स्टार्ट गो यथ खतर न जहनी तौर तैयार कहीं वर्ल्ड ते तैयार कहीं। तो खास तौर पर कर पन्ने वैली हज कत कि बिल्कुल अम खतर तैयार कहीं। तो वर यथ इंग्लिश पे वन वी वर कॉट अनअवेयर्स मतलब हमें अम चीज़ खतर बिल्कुल तैयार कि करो ये हैंडल तो कित पठन करो हैंडल बे अमिक कॉन्सिक्वेंसेस क्या आसन यह कूत टाइम कंज्यूमिंग आस। तो युस जन तुह पता छो कि यह हर कंस कशरिस पता कि एजुकेशन सेक्टरन कोर वारिया ज़्यादा गो अत नुकसान यथ कशीर मज क्या ये रूद हमेशा नाखुशगवार माहौल रूद हमेशा तम सत पे एजुकेशनस पे वारिया असर तो बच्चों कोर वारिया चूंकि तम फ्यूचर जनरेशन पे पे वारिया मनफी असर अम चीज़ुक। तो तम पतन कोविड-19 तम सत गो पूरा ठप पूरा दुनिया गो ठप दुनिया इकॉनमी बीट। तो सारे खुद ज़्यादा कर बह एज एन एजुकेशनिस्ट एज अ टीचर कर बह यह कत कि सारे खुद ज़्यादा असर पे सह पे सान बचन पे तो अगर ब्रॉडर कॉन्टेक्सटस मज पे सह पे ऑन एजुकेशन एज अ होल। तो यह कॉन्सेप्ट यह ऑनलाइन एजुकेशन गो स्टार्ट सह गो अमी अमी पैंडमिक सह वबा फैलो दुनियास मजन यथ मजन कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वोन यह यह वबा यह गोडनथ यह कर गोडनथ कंटेन कर गोडनथ कम कर सह कित पठन करो कम तथ खतर जरूरी कि करो गोड सोशल डिस्टेंसिंग एज सच पॉसिबल इंसानस खतर कहीं क्या इंसान सोशल एनिमल तमिस कंटैक्ट थाउन बेस इंसानस तेली हेकि दुनिया हर कह चीज़ पकित
वन छुन ये इत पठन इजीली पॉसिबल कहीं तमो दोप कि अत खतर हसा छु अस लॉकडाउन जरूरी कर लॉकडाउन अगर वन छु अस लॉकडाउन करा तम मतलब गो लॉकडाउन पद हसा छु तमिक लॉकडाउन ति छु पन असरात ये छु सहल के लॉकडाउन करन छु तूता सहल कहीं क्या एम सितन गसे वर्ल्ड गसे पूरा बंद हॉल्टस पेटन ये गसे सोरी गसे दुनिया कारोबार गसे स्टॉप तो वन चूंकि बस एज टीचर कर बह कत एजुकेशन बह वन कि मतलब इकॉनमी पे पे वारिया ज़्यादा असर तो सारे खो ज़्यादा असर पे सानिस एजुकेशनस पे तो ये पे यह वारिया बोड़ चैलेंज गवर्नमेंटस ब्रोट कन जो पॉलिसी मेकर्स एजुकेशन पॉलिसी मेकर्स तिमन खतर यह वारिया बोड़ चैलेंज कि अस हसा बच्चे अन बे ट्रैकस पे बच्चन पर्न गोमुत मशिद ये एजुकेशन कित पठन अनोन ट्रैकस पे क्या कि ऑफलाइन एजुकेशन गई बंद स्कूल मुदाखलत गई बंद तो अस अन बे ट्रैकस पे बच्चे बे डिसिप्लिन कर यम कित पठन करोक डिसिप्लिन यम कित पठन अनोक क्या पर्नस मन सारी खुद जरूरी तुम पता कि अत मजन गस कंसिस्टेंसी आसिन अत मजन गसे रिदम आसन युस कि बच्चन मजन गो ब्रेक बिल्कुल तो सो आव वापस ऑनलाइन एजुकेशन एग्जैक्टली मैम डॉक्टर साहब बह तह नश बह यस जानन कि यम विज ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम कोर स्टार्ट तह आसो वुचमुत गरस मन बच्चे या तह कुलीग्स तिमो आस तह वोनमुत कि अम क्या इशूज पे अकिस बच्चस पे कम तम सुंद दिमाग मेंटल स्ट्रेस कूता पे अकिस बच्चस बिल्कुल सही गोडनेथ अस्सलाम वालेकुम नाजरीन बे शुक्रिया मारूफा जी दूरदर्शन तय बुलोस आज योर यात इंपॉर्टेंट टॉपिकस पे कह वन खतर बहैसियत पीडियाट्रिशन बच्चन हज डॉक्टर गोडनेथ बस दोशवे बच्चन हज डॉक्टर बेसिकली आ मोज आ मदर सो गोडनिक मेन यम जन पेशेंट तिम गई मेन बच्चे को मेन कीन ऑब्जर्वेशन मेन गोडनेथ मेन बच्चन पे क्या असर पे तो पता एज अ होल बाकियन बच्चन पे मेनिस क्लिनिकस मज मेनिस OPD मज हस्पतालस मज बह वन यह कि जन सबाह जी कोर एक्सप्लेन गोडनेथ कि ऑनलाइन ऑफलाइन एजुकेशन क्या कमन हालातन मजन पे अत कुन रुजू कर ऑनलाइन एजुकेशन खतर तो यह अंग्रेज पे वन डबल एज स्वर्ड दशवे स्वर्ड तिस कि अत दशवे तरफ बिल्कुल तो अमुक कह असल असरात तो अमुक बुर असरात तो असल असरात ये कि सबाह जी वोन कि ऑफ ट्रैक गमित बच्चे यमन जरूरी अन डिसिप्लिनस मज ट्रैकस मज यहुंद सह पढ़ाई हुंद रिदम वापस अन तो सह कोर अम सतन अचीव मगर अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती सान युस जन मीडिया अमुक ऑनलाइन एजुकेशन सह स्क्रीन बिल्कुल छुना सो सह स्क्रीन तो अम स्क्रीन सतन गो युस जन स्क्रीन टाइम बच्चन हुन चाहे अगर नॉर्मल हालातन मज बच्चे 1 घंटस 2 घंटन TV वुचान या गेम गिंदान फोनस पे अनफॉर्चुनेटली अम सतन बढ़ो सह स्क्रीन टाइम बच्चन हुन तो अम स्क्रीन टाइम बढ़निक वारिया बुर असरात पेवान बच्चन पे बह वनो तह वारिया बच्चों कर कंप्लेन आई स्ट्रेन गोडनेथ अच थकान चाहे फत सो अछन हंद युथी कंटिन्यूअसली अकिस बच्चस स्क्रीनस कुन वुचुन पे अछन हिंद मसल्स यम जान तिम स्ट्रेन गसान तमुक असर पेवान कि बच्चे थकान तिमन बच्चन मजन ड्राइनेस बासान अछन हिंस बेसान बच्चन कलस दौद हेकान कर अक्सर बच्चे कंप्लेन करान हेडेक शिकायत गई इनक्रीज दोयम पोस्चर नेक पेन आई बच्चे वारिया कि गर्दन नत बच्चन बच्चे गस वन कि अस गो गर्दन दाग अस फेकन दाग करान तिम गस बच्चे यथ एज मज वन कह मगर ये कंटिन्यूअसली एक्सी पोस्चरस मज रूद इत वुचान तम कि वजह सत ब्या तुम वुचमुत स्लीप पैटर्न डिस्टर्ब मतलब बच्चे अक्सर मोल मोज तिम वनान बच्चन शंगनी यम शामस 10 बजान 1 बजान 12 बजान मगर बच्चन शंगान कह अत 2 वजूहत कि बच्चे क्या शंगान नॉर्मल सर्केडियन रिदम यथ वनान दोहलि तो रात लुक बनोमुत आसान बच्चन या बड़न सह गो डिस्टर्ब बच्चे सुबह स्कूल नेरान 6 बजे वथान 7 बजे स्कूल नेरान दोहस वारिया क्या तुम फिजिकल एक्टिविटी करान मेंटल एक्टिविटी करान यमन स्ट्रेस आसान बॉडी पे पेमुत थकमित पे घर रिफ्रेश करान मगर
پَتہٕ شۄنٛگان تہِ ٲسۍ بَچَن سُہ بِکاز آف دیٹ سٹرین یُس زَن تِمَن آسان اوس تھکاوٹ آسان باڈی ٲس پَنٕنۍ ضوٚرَتھ آسان رِفریش گژھنٕکۍ یِم ٲسۍ آسان 8-9 بَجہِ شۄنٛگمٕتۍ پَتہٕ مگر اَنفارچُنیٹلی اکھ گوٚو یہِ سُہ ڈِسٹٲرب اَسہِ یہِ رِدٕم گوٚو ڈِسٹٲرب دوٚیِم چھُ یُس زَن یہِ سِکریٖن ٹایم بَڑیو یُس زَن اَمہِ فون یا ٹیب یا لیپٹاپ یُس تہِ زَن آسان چھُ اَمہِ منٛز یُس ریز چھِ نیران یہِ چھُ آمُت کینٛہہ سٹڈیٖز کَرنہٕ تَتھ منٛز چھُ وٕچھنہٕ آمُت کہِ یِمو سۭتۍ چھُ برٛین سیلزَن پٮ۪ٹھ تھوڑا اَثر پَران ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ سِلیٖپ سایکٕل چھُ ڈِسٹٲرب گژھان سو اَکھ ہُہ وجہ پٕلَس ایڈِڈ آن اَتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو تُہۍ یہِ وجہ بیٚیہِ کہِ یِمَن بَڑیو یوٗتاہ سِکریٖن ٹایم تَمہِ کہِ وجہ سۭتۍ گوٚو یِمَن پوٗرٕ سِلیٖپ سایکٕل تہِ ڈِسٹٲرب رُبَیّا جی بہٕ یِمہٕ تۄہہِ نِش کہِ تُہۍ چھُو ایز اےٚ مَدَر اَکھ موج کٕم چیلینجِز آیہِ تۄہہِ نِش بَچَس آنلاین ایجوکیشَن دِنَس منٛز معروفہ جی گۄڈٕ تُہُنٛد شُکریہ بیٚیہِ ناظریٖنَن سلام تہٕ بہٕ وَنہٕ کہِ اگر أسۍ ایز اےٚ مَدَر أکِس ماجہِ ہٕنٛز کَتھ کَرو أکِس ماجہِ کیٛاہ اَثرات پیٚیہِ مےٚ آنلاین ٹیٖچِنٛگ سۭتۍ مےٚ چھُ باسان یِتھ پٲٹھۍ یہِ ہیکٹِک جاب بَنیو أکِس ٹیٖچرَس خٲطرٕ أکِس سماجَس خٲطرٕ تَمیُک دۄگنہٕ اَثر پیوٚو أمۍ سٕنٛدِ مٲلِس ماجہِ خاص طور پیٚوم أکِس ماجہِ تِکیٛازِ موجی چھِ ہٮ۪کان سَمجِتھ کہِ مےٚ کیٛاہ چھُ بَچَس ضروٗرت مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھُ بَچہِ سنٛبھالُن مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھُ بَچہِ پَکناوُن گۄڈٕنٮ۪تھٕے وٕچھ اَسہِ کہِ بَچہِ ییٚلہِ سکوٗل گژھان اوس أمۍ سٕنٛز ڈیوٗٹی ٲس أکِس مَدرِ ہٕنٛز اِسکو صُبحٲے تیار کَرُن أمۍ سُنٛد ٹِفَن بَناوُن اِسکو گاڑی تک لے جانا مگر اُسکو پٕلَس تٔمِس گٔے یوٗتاہ کہِ مطلب یُس یہِ موج بَنے سُہ بَنے گریلوٗ اَکھ ٹیٖچَر تٔمِس بَنیو اَکھ ٹیٖچَر گَرِ بہٕ چھَس وَنان کہِ ٹیٖچرو تُل اَکھ اَصٕل سِٹٮ۪پ واریاہ اَصٕل سِٹٮ۪پ اِنہوں أسۍ وَنو کہِ اگر اِنہوں گاڑی سِٹاٹ کی مگر سُہ پَکناونہٕ خٲطرٕ تَتھ مطلب تِم فیسَلٹیٖز ایویلیبٕل تھاونہٕ سُہ ہَسا چھِ أکِس ماجہِ ہٕنٛز ذِمہٕ دٲری بَنے موج بَنے تیٖژاہ ہیکٹِک جاب بَنیو أمِس مطلب أمِس چھُ وٕنہِ کلاس تہِ اٮ۪ٹٮ۪نٛڈ کَرُن أمِس چھُ گۄڈٕ اگر لۄکُٹ بَچہِ آسہِ واریاہ لۄکُٹ مطلب نرسٔری کلاس کا یا یوٗ کے جی کلاس کا أمِس چھِ ہاوُن کہِ سِکریٖن گۄڈٕ تھاوٕنۍ بَنٲیِتھ پَتہٕ سُہ ماحول اٮ۪ڈاپٹ کَرُن تَتہِ ییٚتٮ۪ن نہٕ شور گژھِ بَچَس ہاوُن ژےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یہِ آنلاین کلاس کیسے دینا ہے میم سے کیسے بات کَرنی ہے مےٚ باسان أکِس مٲلِس ماجہِ بَنیو یہِ واریاہ ہیکٹِک جاب واریاہ زیادٕ چیلینجِنٛگ جاب اوس یہِ أکِس مٲلِس ماجہِ خٲطرٕ تہٕ مگر مٲلۍ ماجہِ تہِ کٔر اَتھ منٛز واریاہ مطلب تِمو ہٲر نہٕ ہٮ۪مَتھ کِہیٖنۍ بہٕ چھَس وَنان کہِ ییٚتٮ۪ن چھِ وٕنکٮ۪نَس یہِ ڈاکٹر صاحبہ یہِ تہِ چھِ اَکھ موج جو ہماری لیکچرار صاحبہ یہِ تہِ چھِ اَکھ موج یِمَن آسہِ وٕنکٮ۪ن باسیومُت یِمَن آسہِ نہٕ گَرِ باسیومُت ہم ڈاکٹر ہے یا بہٕ چھَس اَکھ یہِ یِمَن اوس باسان سیوٚدُے ہم ٹیٖچَر ہے تِکیٛازِ ٹیٖچرَن دیُت بہٕ چھَس نہٕ وَنان ٹیٖچرو کٔر نہٕ یہِ اوس اَکھ تیُتھ اچانک یَتھ وَنو أسۍ یَتھ وَنان چھِ أسۍ سَڈَن چینٛج آیہِ یہِ أکِس ٹیٖچرَس پیوٚو پَنُن یہِ سورُے چینٛج کَرُن أمِس اوس یہِ نوٚوُے طٔریٖقہٕ وٕنکٮ۪نَس اَپناوُن مگر سۭتۍ سۭتۍ پیوٚو أکِس مٲلِس ماجہِ تہِ اَپناوُن بِلکُل صباحت جی بہٕ یِمہٕ تۄہہِ نِش چوٗنٛکہِ اَسہِ ووٚن کہِ یہِ اوس نیٖڈ آف دَ آور اگر نہٕ أسۍ بَچَن آنلاین ایجوکیشَن دِوان سانٮ۪ن بَچَن گژھِ ہا مٔشیٖدٕے تِمو کیٛاہ چھُ پوٚرمُت تِم کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ لیکھان مگر اَکھ یۄس ڈِس ایڈوٮ۪نٹیج مےٚ باسان چھِ اَتھ منٛز کہِ اَتھ منٛز آو نہٕ لِکھٲیی پٮ۪ٹھ تیوٗتاہ زور دِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ سُہ پیوٚو بَچَن کَرُن مگر بیٛاکھ اَکھ چیٖز چھُ تُہۍ وٕچھِو کہِ ییٚمہِ وِزِ أسۍ ٹرٛیڈِشنَل لایبرٔری ہِنٛز کَتھ چھِ کَران برونٛہہ کال کوٗتاہ رَش اوس آسان لایبرٔری منٛز یہِ خدشہٕ ما چھِ کہِ یُس یہِ آنلاین کٕلاسِز کٔر اَسہِ سِٹاٹ آنلاین ایجوکیشَن دِژ اَسہِ بَچہِ یہِ کٔر رِپلیس سکوٗلِنٛگ آفلاین سکوٗلِنٛگ نہ بہٕ چھَس معروفہ جی بہٕ چھَس تۄہہِ سۭتۍ اگری کَران کہِ یُس یہِ آنلاین ایجوکیشَن چھِ اَتھ چھِ پَنٕنۍ فٲیدٕ تہِ تہٕ اَتھ چھِ پَنٕنۍ نۄقصان تہِ ضروٗری چھُ ہر کانٛہہ چیٖز کیٛازِ ہر کُنہِ چیٖزَس چھِ آسان پَنٕنۍ پرٛوز تہٕ پَنٕنۍ کونٕز تہِ یہِ چھُ ہر کُنہِ چیٖزَس مگر بہٕ وَنہٕ سۭتۍ وَنہٕ بہٕ یہِ اَکھ چیٖز کہِ یُس یہِ آنلاین ایجوکیشَن چھُ یہِ ہیٚکہِ نہٕ أکِس آفلاین ایجوکیشنہِ زٕہٕنۍ تہِ رِپلیس کٔرِتھ ایز اےٚ ٹیٖچَر ہٮ۪کہٕ بہٕ ؤنِتھ یہِ کہِ یہِ ہیٚکہِ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ آفلاین ایجوکیشنہِ رِپلیس کٔرِتھ کیٛازِ یہِ ہیٚکہِ نہٕ أمۍ سٕنٛز جاے رٔٹِتھ کِہیٖنۍ کیٛازِکہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اِنٹرٛیکٹ چھِ کَران أکِس بَچَس سۭتۍ سکوٗلَس منٛز یا کٕلاسَس منٛز بہٕ چھَس ہٮ۪کان ایز ٹیٖچَر ہٮ۪کہٕ بہٕ ؤنِتھ کہِ کُس بَچہِ چھُ اِنٹرٛسٹِڈ کٕلاسَس منٛز تہٕ کُس بَچہِ چھُنہٕ اِنٹرٛسٹِڈ کٕلاسَس منٛز کیٛازِ یہِ چھُ آمُت وٕچھنہٕ یہِ چھُ مطلب اگر سایکالجِکلی تہِ أسۍ وٕچھو تہٕ رِسٲرٕچ تہِ چھِ آمٕژ کَرنہٕ کہِ أکِس بَچہِ سُنٛد چھُ آسان کانسَنٹرٛیشَن سٕپین یُس چھُ تٔمِس آسان سُہ چھُ آسان ہاڈلی 10 یا 15 مِنَٹٕس تَمہِ پَتہٕ چھُ تٔمِس گژھان ڈایوٲٹ اَٹٮ۪نشَن سُہ چھُ ہٮ۪کان ژٕ کٔرِتھ اب کہِ وۄنۍ چھُ آسان تَتٮ۪ن تہِ چھُ ٹیٖچَر سُنٛد اَکھ جاب کہِ ٹیٖچَر چھُ کَران سُہ کوٗتاہ ماٹِویٹِنٛگ آسہِ سُہ ٹیٖچَر سُہ کوٗتاہ بَنایہِ پنٛنِس لیکچَرَس سُہ کوٗتاہ اِنٹرٛسٹِنٛگ بَنایہِ تہٕ تاکہِ یہِ أمۍ سُنٛد یہِ اٮ۪ٹٮ۪نشَن ہٮ۪کہِ گرٛیب کٔرِتھ مگر یُس یہِ وۄنۍ یہِ چھُو تُہۍ وَنان آنلاین ایجوکیشَن یہِ ہیٚکیٛاہ اَتھ کٔرِتھ رِپلیس بہٕ چھَس دَپان کہِ یہِ ہیٚکہِ نہٕ زٕہٕنۍ رِپلیس کٔرِتھ کیٛازِکہِ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ بَچہِ چھُو برونٛٹھ کَنٮ۪تھ تُہۍ ہیٚکِو کٔرِتھ تُہۍ ہیٚکِو أمۍ سُنٛد یہِ کٔرِتھ کامپرٛہٮ۪نٛڈ کہِ مطلب یہِ چھُنہٕ وٕنکٮ۪نَس اِنٹرٛسٹِڈ وَلہٕ بہٕ کَرٕ اَتھ کٕلاسَس دِمہٕ بہٕ برٛیک بہٕ کَرٕ یہِ تھوڑا بہت کَرٕ بہٕ پنٛنِس ٹاپِکَس نِش گژھٕ بہٕ ڈِویٹ بہٕ وَنہٕ یِمَن بیٚیہِ کانٛہہ بہٕ وَنہٕ
कह स्टोरी या पन लाइफ हिंस कह तिस एक्सपीरियंस वन बह यम सदी अटेंशन यी वापस सो चीज गसान पॉसिबल ऑनलाइन एजुकेशन क्या तम सात तुह बच्चे आसान ब्रोट कन कहें तुम हेकान तम सुंद यम वचित कहें क्या टीचर सह टीचर योतन कह सह एक हिसाब साइकोलॉजिस्ट सह बच्चे सुन माइंड रीड कर तम सो एक्सप्रेशनों थ्रू वो उनके एक्सप्रेशंस दे सकता है टीचर हेकान बच्चन एक्सप्रेशंस वचित सह तमी हिसाब पन लेक्चर या पन लेसन सह प्लान करान सह तमी हिसाब सह नी डिविएशन सह कर टॉपिक थोड़ा सा चेंज युथ अम अटेंशन यी बे वापस सह चीज मगर पॉसिबल गसान ऑनलाइन क्या कुन सात चीज गई ऑनलाइन एजुकेशन मज ब्या चीज कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स पे वन बच्चन कि तुम करो सा पन वीडियोज करो सा तुम ऑफ क्या कनेक्टिविटी पोर बिल्कुल सह बनो बोड़ इशू ये सात यह ऑनलाइन एजुकेशन क्या तुम पता कि ये 2Gs पे चलानी तम सात पे बच्चन वन तम सत क्या गसान कि हेकान वुचित कि बच्चे सुंद क्या मतलब कह बच्चस तमो लॉग इन थोमुत कर मगर तम क्लासस मज तन कहें सह रूद अमुक सारे खुद बोड़ डिसएडवेंटेज सह कि टीचर पता कि बच्चे तती मगर बच्चे तन कहें तम लॉग इन थोमुत कर मगर सह तन कहें तो सह चीज़ कि बच्चे सुन मतलब तम सुन इंटरेस्ट कर मतलब सह हेक टीचर हेक सह वुचित कहें एट दैट टाइम उस क्लासस मज हेकान फेस टू फेस इंटरेक्शन करान तो बेच हेकान बच्चे सुन हर कह चीज़ हेकान कॉम्प्रहेंड कर कि अमिस क्युथ हिसाब वनकस दिमाग क्या हिसाब किताब सह हेकान तम सात तन अंडरस्टैंड सह हेकान ऑनलाइन एजुकेशन थ्रू कर सह चीज़ कहें इसलिए बह यहां वन कि यह चीज़ कि ऑफलाइन एजुकेशन हेक ऑनलाइन एजुकेशन जहन ते रिप्लेस कर डॉक्टर साहबा बह यम तह कुन वुचान गरस मज वो कि ये विज क्लास बच्चे वन शेंगथी हाँ 9 बजे क्लास गसान स्टार्ट बच्चे शेंगथी मोल मोज तो यहां कि बह कर बच्चे डिस्टर्ब कहें सह क्या करान फोन हनस थमस ब्रोह कन यह कर तुम अम विज कर लॉग इन चलो क्या परवाह यह कत हदस तम सही कि निंद्र वथवुन सह पे मोबाइल इस्तेमाल करान बिल्कुल गलत वो यह सह रिदम नॉर्मल रूटीन स्कूल गसन सतन बच्चन बनान सह गो बिल्कुल दरहम बरहम अमे ऑफलाइन एजुकेशन सॉरी ऑनलाइन एजुकेशन की वजह सतन क्या बच्चे वथान रिफ्रेश गसान डिसिप्लिन क्रिएट गसान पन्निस पानस तम रिफ्रेश करान ब्रेकफास्ट करान मगर यह मलिस मज पाए आसान मे बस रटन नबर कन मे तथ खत टाइम थवन अच्छा बच्चन पान वन बस मज इंटरेक्ट करनस टाइम मिलान तम डिस्कस करान आज क्या करुन बाकी चीज डिस्कस करान सो इंटरेक्टिव सो बच्चन टीचरस सोरे सह गो अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती सान गो सोरे बिल्कुल खत्म तुम वो युत योत कि बह वनो तह फिजिकल स्ट्रेस जन मे ऑलरेडी तह वनमो कि फिजिकल स्ट्रेस अछन पे पे स्ट्रेस पोस्चरस पे पे स्ट्रेस मगर तम खुद ज्यादा स्ट्रेस तुम पाने वोनो मेंटल स्ट्रेस अकिस बच्चे सं डेवलपमेंट बच्चे ग्रोइंग फेजस मज बच्चे यह होलिस्टिक डेवलपमेंट यह सिर्फ यह कि अम हेचा ABCD क्या यह तुत योत क्या मगर होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चस बच्चस सेंसरी इनपुट्स मिलान अच्छो हिंद जरिए फीलिंग जरिए बाकियन सत इंटरेक्ट करने जरिए मिलान तम सेंसरी इनपुट्स मिलान बच्चस येम कि वजह सह ग्रो गसान तम सज ब्रेन सेल्स गसान ग्रो सोरी होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चस गसान तुम वो ये बच्चे गसान ग्लू सह गसान तथ स्क्रीनस कुन इत कन्नथ रोजान चाहे सह क्लास आए चाहे सह कह अम सुन सोरे अटेंशन सिर्फ अत कुन योत आसान यह हेकान बाकी पन एनवायरमेंटल यम तमिस इनपुट्स मिलान सह यह रीडी हेकान कर इसलिए अम कि वजह सतन बच्चे सं डेवलपमेंट पे वारिया असर सह चाहे इमोशनल सह फिजिकल डेवलपमेंट बच्चे हेकान बच्चन पत हेकान इमोशंस ये तमो बाकियन हुंद रीडी होक कर तम हेकान सोशलाइज असल पे कर कहें ये बच्चे अक्सी चीज़स कुन रूद तुम वो सोशलाइज कित करान तम स्कूलस मजन बस मजन बाकी जाए नबर कन आउटडोर गिंदन सतन तम वारियन सिर्फ क्लासमेटन सत युथी तम नबर नेरान पन्निस प्ले ग्राउंडस मजन तत बाकियन बच्चन सत तम इंटरेक्ट करान पन्ने खुद लक्टन सत पन्ने खुद बड़न सतन करान इंटरेक्ट स्पोर्ट्स एक्टिविटीज तम गई तमाम अनफॉर्चुनेटली अमित सिर्फ यह कि बच्चे रूद थोड़ा ट्रैकस
لیولَس پٮ۪ٹھ بَچو ہیوٚچھ شاید مگر سُہ تہِ تَتھ حدَس تانٮ۪تھ نہٕ کینٛہہ یُس زَن أکِس کلاس روٗمَس منٛز بَچہِ تُہۍ وٕچھِو کَمپِٹیٹِو بِہیوِیَر سُہ مۄکلیو بِلکُل بہٕ وَنہٕ ہا کہِ یہِ بَچہِ چھُ میٛانہِ کھۄتہٕ زیادٕ اَصٕل پَران مےٚ تہِ چھُ پَرُن اَصٕل سُہ چھُنہٕ پَیی کیٛازِکہِ یہِ چھُ صرف 1 to 1 اِنٹرٛیکشَن ٹیٖچرَس تہٕ بَچَس برونٛہہ اَتھ چھُنہٕ تَران فِکری کہِ باقٕے بَچہِ کوٗتاہ چھِ میٛانہِ کھۄتہٕ زیادٕ کوٗتاہ چھُ کَم یا أکِس میلہِ ہا تھوڑا بَڑاو میلہِ بَچَس أسۍ نہ بہٕ چھُس بیٚیہِ سٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ کَران ہینٛڈ رایٹِنٛگ لیکھٲے سُہ گوٚو بِلکُل گوٚو تَمہِ کہِ وجہ سۭتۍ رُبَیہ جی بہٕ یِمہٕ تۄہہِ کُن چوٗنٛکہِ تُہۍ چھُو اَکھ موج واریاہ چیلینجِز آیہِ یَتھ لایفہِ منٛز یُس تۄہہِ آنلاین ایجوکیشَن بَچَس منٛز دِژو وٕنکٮ۪س چھِ دیکھا دیکھی ہُنٛد زمانہٕ ہُم بَچَن کوٚر یہِ ییٚمہِ وِزِ تُہُنٛد بَچہِ شیٚنٛگِتھ اوس یِمَن صوٗرتِ حالَن منٛز کیٛاہ کوٚروٕ کِتھ پٲٹھۍ کوٚروٕ تۄہہِ بَچَس ایجوکیشَن دِنٕچ آنلاین ایجوکیشَن دِنٕچ ضروٗرت بہٕ وَنہٕ صداقت چھِ یہِ کہِ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ووٚنو تانۍ کہِ کینٛہہ مٲلۍ مٲجۍ ٲسۍ تِتھۍ تہِ یِم بَچہِ اوس شۄنٛگتھٕے آسان مُنٲسِب اوس نہٕ ییٚلہِ بَچَس مَس نیٚنٛدٕر چھِ آسان مول موج چھُنہٕ مُنٲسِب زانان کہِ یہِ کَرہون ہُشار پھیران چھُ اَتہِ دَپان چھِ نہ شۄنٛگِن حالَس دِموس وۄنۍ 10 مِنَٹ بہٕ وَنہٕ کہِ مےٚ سۭتۍ تہِ آیہِ تِم واقع پیش میون بَچہِ بیٚیہِ چھُ لۄکُٹ بَچہِ 3rd سٹینڈاڈُک سُہ تہِ اوس کُنہِ وِزِ آسان شۄنٛگتھٕے یعنی کہِ وِنٹَرَس منٛز ییٚلہِ 9 بَجہِ کلاس اوس آسان 9 بَجہِ اوس نہٕ تٔمِس پاسِبٕل گژھان تھوٚد وۄتھُن مطلب بِستَر نٮ۪بَر اوسنَس ہٮ۪کان نیٖرِتھ کینٛہہ بہٕ تہِ ٲسٕس منٛز یہِ دَپان نہ کَر ژٕ أتی مگر مےٚ چھُ باسان کہِ ایز اے موج یہِ چھُ واریاہ یِتھ پٲٹھۍ ڈاکٹر صاحبہ ووٚن کہِ اَمہِ سۭتۍ ہَسا چھُ ییٚلہِ بَچہِ نیٚنٛدرِ ووٚتھ گۄڈٕ ٲسۍ أسۍ تٔمِس ہُشار کَران پیار سے اُس کو پھر پَتہٕ ٲسۍ باتھروٗم نِوان پَتہٕ ٲسۍ أسۍ کھیٛاوان پَتہٕ اوس تٔمِس تھوڑا مطلب مٮ۪نٹَل سٕٹرٛٮ۪س یُس آسان چھِ سُہ اوس ییٚلہِ وۄنۍ أسۍ گۄڈَے نیٚنٛدرِ تُل پَتہٕ تھوٚو ڈایرٮ۪کٹ سِکریٖنَس نِش تَمیُک چھِ بیڈ اِفٮ۪کٹَے چھِ تَمیُک بہٕ چھَس وَنان کہِ مےٚ تہِ کوٚر یہِ عمل مےٚ تہِ اَپنٲو یہِ کُنہِ وِزِ تِکیٛازِ نیٖڈ آف اَوَر ٲس تَمہِ وِزِ ہورٕ اوس کلاس آسان چَلان بَچہِ اوس شۄنٛگتھٕے آسان بہٕ ٲسٕس جلدی جلدی گژھان نہ کَر وۄنۍ أتی کلاس اٮ۪ٹٮ۪نٛڈ باقٕے چھُ سہلٕے سُہ وٕچھو پَتہٕ مگر بہٕ چھَس سُہ اوس آسان پَتہٕ مےٚ چھُ وٕچھمُت یِتھ پٲٹھۍ تہِ کہِ بہٕ ییٚلہِ پنٛنِس بَچَس ٲسٕس کُنہِ وِزِ چَکِنٛگ تہِ تِکیٛازِ ایز اے مَدَر چَکِنٛگ ٲس ضروٗری کَرٕنۍ کہِ بَچہِ چھا یہِ چھا چیٖٹِنٛگ ما چھُ کَران یہِ ما چھُ گِنٛدان یہِ ما چھُ بیٚیہِ کینٛہہ کَران مےٚ وٕچھ کینٛہہ بَچہِ تِمَن ٲس کانٛہہ ہورٕ آسان سپوٗن فیٖڈِنٛگ کَرناوان تِکیٛازِ تِمَن اوس کھٮ۪وان تہِ تٔتھی پٮ۪ٹھ ہورٕ ٲسۍ آسان موج کھٮ۪وان بَچَس ہورٕ اوس آسان کلاس چَلان مےٚ چھُنہٕ یِوان سَمٕجھ تَمہِ وِزِ اوسا بَچہِ پَتہٕ سُہ ریٖڈِنٛگ کُن کَران کِنہٕ سُہ اوس کھٮ۪ن چٮ۪نَس کُن کَران کِنہٕ سُہ اوس پنٛنٮ۪ن فرٛٮ۪نٛڈَن ہاوان کہِ بہٕ چھُسو گِنٛدان صباحت جی بہٕ یِمہٕ تۄہہِ کُن چوٗنٛکہِ تُہۍ چھُو ایجوکیشَن مِنِسٹَر اَسہِ وٕچھ کہِ ییٚمہِ وِزِ أسۍ بَچَن آنلاین ایجوکیشَن ٲسۍ دِوان تہٕ اَکھ چیٖز اوس ییٚمہِ وِزِ أسۍ آف لاین کٕلاسٕچ کَتھ چھِ کَران تَتٮ۪تھ چھِ آسان 2 way اِنٹرٛیکشَن اگر میم چھِ اَکھ لفظ پَرناوان بَچہِ چھُ اورٕ 10 لفظ وَنان تہٕ مگر آنلاین ایجوکیشَن سِسٹَمَس منٛز کیٛاہ اوس اَسہِ ٲسۍ بَچَن پٮ۪وان وَنُن میوٗٹ ہَسا تھٲیزیو یہِ آپ میں سے کوئی بھی تب تک اَنمیوٗٹ نہیں ہوگا یوٗت کال نہٕ ٹیٖچَر دی کَمانٛڈ تَمیُک کیٛاہ اثرات تۄہہِ چھُو نا باسان کہِ آنلاین ایجوکیشنہٕ سۭتۍ گٔے سۄ 1 sided لٔرنِنٛگ گٔے تہٕ وۄنۍ ییٚمہِ وِزِ آف لاین کٕلاسٕز سٹاٹ گژھن بَچَن منٛز آسہِ شاینٮ۪س کیونکہِ تِمَن چھُ عادت وۄنۍ گوٚمُت صرف بوزنُک یورٕ نہٕ وَننُک کِہیٖنۍ نہٕ وۄنۍ کیٛاہ ہٮ۪کو یِمَن صوٗرت حال منٛز کٔرِتھ یِمَن بہٕ وَنو تۄہہِ معروٗفا جی بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ کہِ مےٚ ووٚنمو تۄہہِ اَمہِ برونٛٹھ تہِ کہِ تُہۍ تہِ چھِو وَنان أسۍ چھِ مےٚ باسان ڈاکٹر صٲب تہِ رُبَیہ جی تہِ آسان اَتھ سۭتۍ مےٚ چھُ باسان کہِ آف لاین ایجوکیشَن چھِ بیسٹ فارم آف ایجوکیشَن اگر أسۍ کَمپِیَر کَرو بَچہِ گٔے اَمِکۍ عٲدی تہٕ وۄنۍ چھِ یِم اَسہِ اَنٕنۍ ٹرٛیکَس منٛز بیٚیہِ واپَس کیٛازِ گورمٮ۪نٛٹ چھُ سیٖریَسلی سونٛچان کہِ أسۍ کَرو آف لاین موڈ کَرو أسۍ بیٚیہِ سٹاٹ سُہ چھُ اَسہِ ضروٗری تھاوُن حالانکہِ وۄنۍ کَتھ حدَس تانۍ گژھو أسۍ تَتھ منٛز کامیاب کیٛازِ اَتھ منٛز چھِنہٕ اَسہِ بٔڑی یٲتۍ بَچہِ آسان کِہیٖنۍ اَتھ منٛز چھُ اَسہِ ایجوکیشنَس منٛز چھِ اَسہِ لۄکٕٹۍ بَچہِ تَتھ منٛز کوٗتاہ ہٮ۪کو أسۍ کۭژاہ کامیاب روزو أسۍ SOPs فالو کَرنَس منٛز سُہ چھُ گورمٮ۪نٛٹَس نِش تہٕ پالسی میکرَن نِش اَکھ بوٚڑ بار چیلینج سُہ چھُ یوٚتانٮ۪تھ مےٚ چھُ باسان ایز اے پیرَنٛٹ واریاہ پیرَنٛٹٕس کَتراوَن وٕنہِ بَچہِ پَنٕنۍ سکوٗل سوزنَس منٛز کیٛازِ تِم ہٮ۪کَن نہٕ تِم SOPs وٕنہِ فالو کٔرِتھ کِہیٖنۍ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ أکِس بَچَس ؤنِتھ یُس أمِس بَچَس ایٚکسٹرا کٔرِکیوٗلَر ایٚکٹِوِٹیٖز چھِ سکوٗلَس منٛز کَرنہِ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ تٔمِس تَمہِ ساتہٕ ؤنِتھ کہِ ژٕ مہٕ گژھ ییٚمِس سۭتۍ ژٕ مہٕ کَر ییٚمِس تھپھ ژٕ کَر سینِٹایزَر یوٗز بٔڑِس بَچَس تٔمِس چھُیی نہٕ تٔمِس چھُے نہٕ بِچٲرِس پَتہٕ گوٚو بیٛاکھ سوال چھُ کہِ یِم چھِ ٹرٛیکَس پٮ۪ٹھ اَنٕنۍ یہِ چھُنہٕ یہِ چھُ واریاہ بوٚڑ چیلینج وٕنکیٚنَس ایز ٹیٖچَر ہٮ۪کہٕ بہٕ ؤنِتھ کہِ اَسہِ ٹیٖچرَن برونٛٹھ کَنہِ تہِ چھُ یہِ واریاہ بوٚڑ چیلینج تہٕ گورمٮ۪نٛٹَس برونٛٹھ کَنہِ تہِ چھُ یہِ واریاہ بوٚڑ چیلینج مگر گورمٮ۪نٛٹَس چھُ سکوٗلٕز اوپُن کَرٕنۍ مگر چیلینج چھُ اَسہِ ٹیٖچرَن خٲطرٕ کیٛازِ بَچَن چھِ اَنٕنۍ تَتھ ٹرٛیکَس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ٹرٛیکُک تِمَن عادت چھُ مَشومُت تَتھ رِدمَس منٛز یَتھ ییٚمہِ رِدمُک تِمَن عادت چھُ مَشومُت تَتھ ڈِسپلِنَس منٛز ییٚمہِ ڈِسپلِنُک تِمَن عادت مَشومُت چھُ بَچہِ چھِنہٕ وۄنۍ روٗدمٕتۍ ڈِسپلِنڈ کِہیٖنۍ تِم چھِ گٔمٕتۍ اِل ڈِسپلِنڈ یَتھ ہٮ۪کہٕ بہٕ ؤنِتھ کیٛازِ تِم چھِ گٔمٕتۍ واریاہ پیمپَر
गरस मज रूजित तिमन उस ब्रोट कुन सोरी वातान क्या क्लास ते अथी आसान किताब ते अथी मोज ते खान चन वातनावन यथ मज एज पेरेंट्स ते वारिस हदस तान रेस्पॉन्सिबल क्या अस कर बच्चे थी ना अस इंडिपेंडेंट कहें तो वन ये पे मैं वोनमो तह यह चैलेंज वारिया ब्रोट थोड़ा बहुत बच्चे वन गो मोटिवेट कर गोडनेथी स्टार्ट युथी बच्चे इन स्कूलस मज करुन मतलब ऑल ऑफ अ सडन करो स्टार्ट विद आवर कोर्स बुक्स गोडनेथ थोड़ा बहुत रिफ्रेशमेंट टाइम दिन मतलब सह लगे हफ्ते खंड लगे 2 हफ्ते लगना तिमन सह टाइम दिन ताकि यम हेकन बे तथ ट्रैकस पे वापस यिथ मतलब तुम हेक्यू मतलब अगर वो साइकोलॉजी हिसाब यम वन तथ खतर तैयार कहें यमन लगे थोड़ा सा टाइम यह 1.5 ईयर गैप 1.5 ईयर गैप पतन 1.5 साल के गैप के बाद इन बच्चों को फिर से वापस लाना है ट्रैक पर मतलब अत लगे थोड़ा सा टाइम मगर यह मुश्किल मगर नामुमकिन कहें माने हिसाब यमन थोड़ा बहुत करनावोक मतलब यमन दिमो थोड़ा बहुत ज़्यादा ध्यान दिमो फिजिकल एजुकेशनस पे यमन दिमो थोड़ा बहुत रिफ्रेशमेंट दिमो यमन दिमो थोड़ा बहुत मोटिवेट कर बच्चे वनकस मोटिवेट कर तो यह तवे वो मे तुम यह सारे खुद बोड़ चैलेंज टीचरन खतर कि कित पे करो यह बे कर अकिस टीचर आसान यह हुनर आसान अल्हम्दुलिल्लाह मे बासान कि यह टीचर अमिस मन यह हुनर आसान कि अमिस पता पे कित पे कर पन बच्चे मोटिवेट ताकि यह बे वापस पन्नस ट्रैकस पे यम यह ऑफ ट्रैक गमत अनोक ऑन ट्रैक मगर अम खतर यमन टाइम दिन थोड़ा बहुत रोजन मतलब थोड़ा बहुत पेशेंट रोजन अत मामलस मज हेको न एक्सपेक्ट कर तिमन निश कि ऑल ऑफ अ सडन यन तो यम गसन स्टार्ट अख चीज मे बासान सपाहत कि यम विज अम ब्रोह कोविड ब्रोह कत करो अख नो चीज सनिस एजुकेशन सिस्टमस हेको न बच्चस हक ते वन आपने ये करना है बट मे बासान वनकस नीड ऑफ द आवर अगर सान जबान मज कुन विज थोड़ा सा हाई रेज ट्यून गसे तम विज सान पेरेंट्सन वारिया ज्यादा सपोर्ट कर वनकस बच्चो तथ ट्रैक मज द्रामुत नबर यह तथ पे अन कत पे अन सह अकिस टीचरस पाई कत पे अन सबाहत जी बह तह नश वापस बे अस कर डिसिप्लिन कत कि डिसिप्लिन कूता जरूरी वन यम विज स्कूलन मज ऑफलाइन इंशाअल्लाह गछ ऑफलाइन एजुकेशन गछ पे स्टार्ट ऑफलाइन क्लासेस गछन स्टार्ट अस दिमो यमन क्या मैसेज यू तुई टीचर्सन दिन पेरेंट्सन दिन कि बच्चन छुन तुथ चीज दिन कह कि तिमन पे मेंटल स्ट्रेस ज्यादा मेंटल स्ट्रेस युथ सबाह जी को ऑलरेडी एक्सप्लेन कि ऑल ऑफ अ सडन यम बच्चे तथ स्टूडियस माहौलस मज वापस त्रावन कह वार वार ऑन ट्रैक अन मतलब यम बिल्कुल आउट ऑफ डिसिप्लिन गमत सह सुबह वथन अकिस टाइमस पे पन मन मर्जी कज बज वथन पत कित कर क्लास अटेंड क्या करान कह सो डिसिप्लिन रोजमुत सो यूनिफॉर्मिटी रोजमुत सो यूनिफॉर्म लगन हल रोजमुत कह मगर वन मतलब यह कि अत मज बच्चन हुंद कसूर तो क्या गई हालात पैद कि सारी गई मजबूर हर कह अत लाइनन पे पकन खतर इसलिए वन वापस युथी बच्चन गि यूता स्ट्रेस तमन यूता मेंटल स्ट्रेस गन कि अकि माहौल पे तुलिक ऑल ऑफ अ सडन अचानक तो वन त्रावन बेस यात माहौलस मज घर थोड़ा मोटिवेशन गोडनेथ बच्चन कर यीतिस कालस तिमन यह स्क्रीन गर यीतिस कालस ऑनलाइन क्लास तथ मज पेरेंटन ध्यान दिन कि वह क्या हको कर स्क्रीन टाइम कित करो कम बच्चन तो डिस्टेंस मेंटेन कर स्क्रीन हाइट मेंटेन कर ताकि पोस्चरस पे पे असर क्या बाकी सोरी ब्राइटनेस स्क्रीन कर कम तो बाकी युथी बच्चे वापस पन्नस रूटीनस मज यी ख्याल थवन कि यम SOPs तम फॉलो कर प्रॉपरली फॉलो कर वह बच्चे कत हदस तानत हेकि कर हैंड वॉशिंग सैनिटाइजर यूज सह अकिस मालिस माजे वारिया हदस तानत कोशिश कर बिल्कुल सही मे बासान गोडनेथ जरूरत कि अस दिमो बच्चन गोल्डन रूल्स हेचनावो कि कत सरफेस टच करने जरूरत कित पे सैनिटाइजर इस्तेमाल करो कूत बिल्कुल तुहद सठा शुक्रिया तुम आयो सैनिस प्रोग्रामस मज अस कर बह मलल कत नाजरीन तुहद सठा शुक्रिया कि तुम बूजव सन कत बात अच्छा उम्मीद तुम इन चीज़न ख्याल थोमुत कि इंशाअल्लाह यम विज ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट गछन कमन चीज़न खास ख्याल थवन जरूरी ये इंशाअल्लाह बे सपदि मुलाकात तोतम तुह खुदायस हवाले।